मिस्टर गुज्जर कैसे हैं भाई? गुज्जर साहब अस्सलाम वालेकुम। अनम्यूट कर दें भाई, अनम्यूट कर दें इनको। जी मैं कर रहा हूँ सर। जी जनाब, जी क्या हाल खुल चाल है? गया। खैरियत से हैं? और हो जी गया आपको? अल्हम्दुलिल्लाह। पीर साहब से प्यार है आपको नहीं है? जी मुझे तो तुमसे प्यार हो गया है। आई लव यू मु- जानू, कसम से। अच्छा मैं ना आपको ये मुझे ना देना, इस मौलवी ने एक एक चीज से मैं बहुत खुश हुआ हूँ भाई हसन। यकीन करो अल्लाह पाक यार तुझे जिंदगी दे। हक को तो आप ना ऐसे ऐसे जैसे चीज धो के नहीं सामने लेके आते, ऐसे ले आए हो। ये मौलवी आया तो था आप लोगों को काफर बनाने, लेकिन जाता जाता अपना पीर भाई जो है ना अशरफ आसफ जलाली, उसको खारजी बना गया है। उसको खारजी बना गया जाता जाता, क्योंकि ये 2 दफा इसने ये बात की है कि खारजी कहते हैं कि सैयदा खता पे थी। तो वो तो कल की बात है, अशरफ आसफ जलाली ने कहा है, ठीक है। दूसरा ये मौलवी एक तरफ तो कह रहा है कि जनाब विरासत होती ही नहीं, दूसरी तरफ विरासत में ही 7 बाग भी दिखा रहा है। ये तो बात हमारी समझ में नहीं आई। ठीक हो गया। सारा मुनाजरा बस एक ही चीज साबित करने पे था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक नाउज बिल्ला सैयदा की कोई हैसियत ही नहीं थी। जितनी भी हैसियत थी अबू बकर की थी, ठीक है, उनके मुताबिक नाउज बिल्ला, ठीक है। और जो भाई ये अबू बकर की बीवी की बात कर रहा है ना, ये भूल जाते हैं वो जनाब जाफर तैयार की बीवी थी ना वो पहले, वो तो जब वो हर चीज में हिकमत होती है। वो जब मौला अली के कत्ल का मंसूबा पड़ा खालिद बिन वलीद का, मैंने खुद पढ़ा किताब में, अहले सुन्नत की किताबों में भी है ये चीज है। तो उस वक्त इतला देने वाली वो बीबी थी, ठीक है। तीसरी भाई एक मिनट सिर्फ, मुसन्नफ अबी शैबा की जो हदीस है उन्होंने सही कहा है और हसन कहा है, और उन्होंने 38,200 हदीस का नंबर है। तो धमकी लगाई थी हजरत उमर ने सैयदा के घर को जलाने की, चलो इनकी किताबों में जलाने की धमकी थी। तो वो फिर अगर इनका आपस में तल्लक अच्छा था, ठीक था, एक दूसरे को ये ठीक समझते थे, फिर ये धमकी क्यों लगी? फिर कहता है यारी हमारे साथ मिल जा, आप हक की तलाश में है, हमारे साथ मिल जा। और मौलवी कैसा, तू भी अहले सुन्नत, तेरे भाई भी अहले सुन्नत, तू सब अहले सुन्नत, नमाज तुम्हारी एक नहीं है, तुम्हारा कैसा हक है? तुम्हारे हक से मैं निकल के इधर आया हूँ। तो एक फिर अबू बकर ने इकरार जो किया है कि नबी की मेरास नहीं होती, वो इकरार मेरा भाई किसी वक्त जो इंसान होता है ना, वो अपनी बात किसी ना सज्जन बेली को कह देता है सच्ची। तो किसी बेली ने पूछा होगा ना, सज्जन ने पूछा होगा कि अबू बकर मुझे बता यार, तूने ये क्या मेरास होती है? उसको बोल दिया होगा उसने हाँ होती है। तो ये भाई इनका जो है ना, मैं तो आपको कल भी कह रहा था हसन भाई, ये जो लोग हैं इनके साथ आपका म्यार ही नहीं है, ठीक है। फिर मेरा सवाल ये है कि मरवान बिन हाकम वगैरह को बांट दिया जिस वक्त, ठीक है, खलीफा सोम के दौर में, तो यही फतक नहीं था। इसी फतक में से हिस्सा जब अबू बकर सिद्दीक की बेटी को या दामाद को दिया, जुबैर को, जुबैर का बेटा था, कौन सा था वो, ठीक है, उनको भी तो हिस्सा मिला था, हमारी किताबों में है वो। उससे तो वापस नहीं लिया, उधर तो पूरा रखा उन्होंने। इसका भाई कोई भी दावा नहीं था, कोई भी कुछ नहीं थी। बहुत मेहरबानी, अल्लाह आपको इज्जत दे मेरे भाई इरफान भाई। एक मिनट, आखिरी बात, तकड़ी बात गुज्जर की। हसन भाई, पाकिस्तान में ना आप असल में यहाँ का माहौल नहीं समझते हो। आप बाहर ही रहे हो, इधर का माहौल जो है ना, हम पेंडू लोगों को ज्यादा। पाकिस्तान में हमेशा जब भी आप आइंदा से इन लोगों को आप बुलाओगे ना, मौलवियों को, ये बात मेरी जो है ना, ये याद रखना, पाकिस्तान में जो घर का नालायक लड़का होगा ना, जिसका दिमाग मोटा होगा, वो ना पढ़ाई में चलेगा, ना वो किसी तरफ चलेगा, ठीक है, उसको हम लोग कहेंगे इसको मदरसे में छोड़े आओ, इसको मदरसे में छोड़े आओ, ये उधर नहीं चलेगा। यकीन करो, मदरसे में हम जो काबिल लोग हैं उधर मदरसे में हम भेजते ही नहीं, हम तो स्कूलों में भेजते हैं, यूनिवर्सिटियों में भेजते हैं। इनकी खिदमत में तो हम वो लोग देते हैं जिनका मोटा अक्ल होता है। जिंदाबाद जिंदाबाद इरफान भाई, गुज्जर भाई, अल्लाह आपको जिंदगी दे। थैंक यू सर, थैंक यू। अच्छा होन साडे कॉल अली भाई हैं। अली भाई सीधा बैठो। अस्सलाम वालेकुम अली साहब। अली भाई तैयार नहीं है, चलें शाहिद भाई को लेकर आते हैं। शाहिद साहब तैयार हैं? मोहम्मद शाहिद जी सर। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। अस्सलाम शाहिद साहब, क्या हाल है? अल्लाह आपको इज्जत दे। हुक्म करें शाहिद भाई, हुक्म करें, बोलें कुछ। अच्छा शेख साहब, और सारी खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अच्छा शेख साहब, जो है ना वो अकीदे के बारे में कुछ अपना बातें करनी थी आपसे। मुनाजरे के मुतालिक अगर कोई कमेंट है तो सुनेंगे भाई। जी,
مناظرے کے متعلق جو مناظرہ ہوا ہے ہاں جی، اس کے متعلق کوئی کامنٹ کریں نا. ہاں یہ مفتی صاحب کی کوئی تعریف کریں. صاحب جی وہ ایسے ہے نا کہ اپنا دلائل تو دونوں کے جو ہے نا آپ نے بھی دلائل دیے اور جو ہے نا پیر صاحب نے بھی دلائل دیے. جی ٹھیک ہے. تو اب جو ہے فیصلہ تو ہوتا ہے نا. اب یہ تو بہت جو ہے نا یہ تو لمبا چوڑا مسئلہ ہے. تو آپ کا کیا تاثر ہے بھائی؟ آپ کا کوئی تاثر نہیں ہے اس مسئلے پہ؟ تو ہمارا تو تاثر یہ ہے کہ دوبارہ جب یہ مناظرہ آپ جو ہے نا پیر صاحب سے ہوگا پھر دوبارہ سنا جائے گا. دوبارہ فتق پہ ان سے مناظرہ نہیں ہوگا نا. فتق پہ مناظرہ ہوا. آپ نے کہا کہ آپ ادھر دیکھ کے چائے پی کے دیکھ رہے تھے نا، موضوع بھی بنا دیا 1-2 دفعہ. تو آپ کا کوئی تاثر نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر دیں. تھینک یو سر. اب ساڈے کال میں کالر لے لوں واٹس ایپ سے. چلیں واٹس ایپ والے بات کریں. السلام علیکم. مخالف لائن سے. ہاں جی مخالف. السلام علیکم. علیکم السلام. کہاں سے کال کیا بھائی؟ علیکم السلام. سر پاکستان سے اٹک کھوٹ سے بات کر رہا ہوں. سید دلاور عباس کاظمی. سید دلاور بھائی خیریت سے انشاءاللہ؟ جی سر بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کا ماشاءاللہ سے بہت اچھا مناظرہ رہا، اور جو مخالف حریف تھے انہیں تو بالکل سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. وہ سمپل وہ آپ کی مطلب وہ آپ کی لائن کے تھے ہی نہیں. وہ آپ مجھ سے پہلے جو بھائی جنہوں نے کال کی ہے وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جی جو سب سے نالائق بچہ ہوتا ہے اسے وہ ڈال دیتے ہیں مدرسے میں ڈال دیتے ہیں، اور ان کا یہی حال ہے. انہیں آپ جو کچھ مرضی سناتے رہے نا تو یہ اپنا بس وہ اپنی پرانی بات پہ رٹے رہتے ہیں. حالانکہ آپ نے مختلف آیات بھی بتائیں، آگے وراثت پہ بھی، اس کے بعد دوسرا اس پہ مالک ہونے پہ بھی. حالانکہ بی بی پاک مالکہ تھی، اس کی ان کی ملکیت تھی. پھر آپ نے وراثت پہ بھی بتایا، لیکن وہ بندہ آپ نے اس پہ قائم و دائم تھا. اللہ آپ کو سلامتی دے میرے اٹک والے بھائی. اللہ آپ کو عزت دے. تھینک یو سر. اب میرے پاس کالر ہیں. تھینک یو سر. تھینک یو سر. زوم والے السلام علیکم. کیا حال چال ہے بھائی؟ کیا نام ہے؟ جی وعلیکم السلام. یاسین کرمانی. یاسر بھائی اللہ آپ کو عزت دے. کہاں سے؟ ڈیلس سے؟ یاسین نہیں بے ایریا سے. بے ایریا سے. اللہ آپ کو عزت دے. حکم کرے میرے بھائی. جی سر آپ کا دیکھا پروگرام اور بہت پسند آیا. الحمدللہ. میرے جو 2 کمنٹ اس کے متعلق ہیں وہ یہ کہ جب بھی یار بھائی جب بھی آپ دلیل دیتے رہیں باغ فدق کی تو یقین کریں آنکھوں میں سے پانی جاری رہے. تو اور مصائب بھی تھا، مطلب میرے لیے تو مصائب تھا کہ ہم شیعان حیدر کرال آج بھی اتنی دیر گزرنے کے بعد بھی ہم دلیل دے رہے ہیں کہ ان کا حق بنتا تھا. اور وہ تو مناظرہ تب ہی ہار چکے تھے اب انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ بی بی دربار گئیں. تو وہاں پر ان کا مناظرہ بنتا ہی نہیں تھا. اس سے بڑی بات ہو ہی نہیں سکتی کہ بی بی دربار گئیں اور انہوں نے جا کے مطالبہ کیا. اس سے بڑی اور کیا دلیل ہو سکتی؟ تو بہت اچھا آپ نے کہا. تو میں نے کیونکہ آنکھوں میں سے تب بھی آنسو جاری تھے، میں کہا میں اپنا جو ہے فیڈ بیک آپ کو دوں. میرے لیے تو مصائب تھا جو آپ نے کہا، مصائب سے بڑا کچھ بھی نہیں. اللہ آپ کو عزت. تھینک یو سر. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بہت مہربانی. ہاں جی السلام علیکم میرے بھائی. کہاں سے کال فرمایا آپ نے؟ وعلیکم السلام. شیخ صاحب کیسی طبیعت ہے؟ خیریت ہے؟ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. کہاں سے کال فرمایا آپ نے میرے بھائی؟ ایاز بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. حیدرآباد؟ کون سے حیدرآباد؟ پاکستان سے؟ پاکستان حیدرآباد سے. جی جی اللہ آپ کو سلامتی دے. حکم کرے میرے بھائی. جی شیخ صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا مناظرہ آپ کا رہا، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یہ مخالفین جانتے ہوئے بھی اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. جو ہے نا مخالفین کے جیسے مقدسات ہیں ابو بکر عمر، اس کی غلطیاں وغیرہ پھر بھی وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے. دکھ اس بات کا ہوتا ہے کیونکہ میں بھی ایک کنورٹڈ شیعہ ہوں. الحمدللہ بی بی کی مظلومیت دیکھ کے میں شیعہ بنا ہوں. یہ اللہ کا مجھ پہ بڑا کرم ہے. بس مخالفین کا اسی بات سے افسوس ہوتا ہے کہ وہ حق بات کو مانتے نہیں ہیں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. تھینک یو سر. تھینک یو. بہت مہربانی. اللہ آپ کو جزائے خیر دے میرے بھائی، میرے عزیز. اللہ آپ کو